अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, तिलस्मार्ट चैनल में आप सबको वेलकम करता हूं और आज फिर एक बहुत ज़्यादा पावरफुल और ताकतवर अमल लेकर आया हूं। दोस्तों, ये हनुमान का अमल है। हनुमान का एक ताकतवर मंत्र है। ये मोहब्बत के लिए ही है। मोहब्बत के लिए आप इसको करेंगे। दोस्तों, इस अमल को करने के बाद आप अपने मतलूब से, अपने महबूब से जो मनवाना चाहो वो मनवा सकते हो। वो इनकार नहीं करेगा, वो इनकार कर ही नहीं पाएगा। ये इतना पावरफुल मंत्र है कि आप इसको एक दफ़ा करके देखें। मकसद आपका चाहे जायज़ हो, चाहे आपका मकसद नाजायज़ हो, आप इस अमल को कर सकते हो। तरीक़ाकार आप इसका मुझसे सुन लें। आप इस अमल को जब करेंगे, आपके मतलूब की तस्वीर आपके पास होना ज़रूरी है। तस्वीर बेहद ज़रूरी है। इस अमल के लिए तस्वीर का होना बहुत ज़रूरी है। तस्वीर आप सामने रखेंगे और ये जो मंत्र मैं अभी आपको यहाँ बताने वाला हूँ, यहाँ लिख कर भी देने वाला हूँ, इस मंत्र को आपने पढ़ना है उसके ऊपर, और तस्वीर के ऊपर आपने दम कर देना है और तस्वीर को उठाकर किसी वज़नी चीज़ के नीचे रख देना है। चाहे आप उसको किसी अलमारी के पाए के नीचे रख दें या बेड के नीचे रख दें, जगह नीचे साफ़ होनी चाहिए, तो उसको आप रख दें। वज़न जितना ज़्यादा होगा उतना ही आपके लिए बेहतर होगा। और आप तस्वीर को रोज़ाना फिर उसको निकालेंगे। तस्वीर को अगर अमल ये रात को किया जाएगा और रात को अमल करने के बाद आपने तस्वीर को वज़न के नीचे रख देना है। दूसरे दिन उसी वक्त जब आपने पहले दिन अमल किया है जिस टाइम पे, उसी टाइम पे आप उस तस्वीर को फिर बाहर निकालेंगे और उसके ऊपर यही अमल पढ़ेंगे। इसकी तादाद भी मैं आपको बताने वाला हूँ। और उसके बाद उसको आप तस्वीर को दोबारा वहीं वज़न के नीचे रख देंगे और तीसरे दिन फिर आपने यही अमल करना है। ये टोटल 3 दिन का अमल होगा। और ये मंत्र जो मैं अभी बताने वाला हूँ आपको, इसको 324 मरतबा पढ़ना है। 324 टाइम्स इसको आपने डेली पढ़ना है। इसके आगे पीछे आप बिस्मिल्लाह भी नहीं पढ़ेंगे और दुरूद पाक भी नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि ये सिफली मंत्र है और सिफली अमल है, तो आपने इसको इस तरह से करना है। मैं अब आपको बताता हूँ कि आपने पढ़ना क्या है। चल हनुमान तेरे चलन दा वेला है, तेरे चलन दा वेला ही। ये आप देख लें, मैं आपको पढ़ के भी साथ साथ सुना रहा हूँ और इसके अलावा मैं आपको लिख कर भी अलग से वीडियो में दे दूंगा। हार कर पार कर टोटे एदे चार कर, टोटे ओदे चार कर, फुलां बिन फुलां नूं मेरी मोहब्बत विच गिरफ्तार कर। ये है दोस्तों वो कुल मंत्र। और दोस्तों, ये जो फलां बिन फलां लिखा गया है, इस फलां बिन फलां की जगह आपने अपने मतलूब का नाम और बिन लिखने के बाद उसकी वालदा का नाम लिखना है। अगर मर्द है तो बिन लिखा जाएगा, अगर खातून है तो बिन लिखा जाएगा। इस बात का ख्याल रखना है कि ऐसे ही फलां बिन फलां नहीं लिख देना। फलां पहले फलां पे अपने मतलूब का नाम लिखेंगे, फिर अगर खातून है तो बिन लिखेंगे, मर्द है तो बिन लिखेंगे, फिर अगले फलां पर उसकी वालदा का नाम लिखा जाएगा। तो आपके सामने मैंने लिख दिया है। चल हनुमान तेरे चलन दा वेला ही, आर कर पार कर टोटे ओदे चार कर, फलां बिन फलां नूं मेरी मोहब्बत विच गिरफ्तार कर। ये आपने पढ़ना है। मंत्र है ये 3 दिन का अमल है। रात को ही किया जाएगा और इसकी जो तादाद है वो है 324 मरतबा। 324 मरतबा आपने इसको पढ़ना है एक रात में। और तरीक़ाकार मैं आपको इसका बता चुका हूँ कि आप
تصویر سامنے رکھیں گے اور اس تصویر کے اوپر آپ یہ پڑھیں گے، توجہ آپ کی تصویر کی طرف ہی رہنی چاہیے۔ بہتر ہوگا کہ اگر آپ کمرے کی جو لائٹ ہے اس کو بند کر دیں، کوئی اگر چراغ آپ کے پاس ہے تو اس کو روشن کر لیں، اگر کوئی موم بتی آپ کے پاس موجود ہے تو اس کو روشن کر لیں، اس کی روشنی میں آپ اس عمل کو کریں۔ یہ عمل آپ نے 3 دن کرنا ہے۔ پہلے دن آپ 324 مرتبہ پڑھیں گے، تصویر پر 3 پھونکے ماریں گے دم کرنے کی تصویر پہ، پھر اس تصویر کو اٹھا کر وزن کے نیچے رکھیں گے، چاہے کوئی الماری اگر آپ کے کمرے میں موجود ہے اس کے پائے کے نیچے رکھ دیں، بیڈ کے نیچے رکھ دیں، ڈریسنگ ٹیبل ہوتی ہے گھروں میں اس کے پائے کے نیچے رکھ دیں۔ جتنا زیادہ وزن آپ اس کے اوپر رکھیں گے اتنا زیادہ جلدی یہ عمل اثر کرے گا۔ 3 دن میں تو یہ کر ہی جائے گا عمل۔ اس کے بعد دوسرے دن اسی ٹائم پہ، جس ٹائم پہ اپنے پہلے دن اس عمل کو کیا ہے اسی ٹائم پہ پھر تصویر کو باہر نکالیں گے، اس کے اوپر یہی عمل اسی طریقے سے پھر دوبارہ کریں گے، تصویر پر 3 پھونکے ماریں گے اور پھر اس کو اسی جگہ پہ بدن کے نیچے رکھ دیں گے۔ اور تیسرے دن پھر آپ نے ایسے ہی اس عمل کو کرنا ہے۔ جب یہ 3 دن کا عمل آپ کا مکمل ہو جائے تو اس رات کو بھی وزن کے نیچے اس کو رکھ دینا ہے، لیکن دوسرے دن صبح آپ نے اس کو نکال لینا ہے، نکال کر آپ نے اس تصویر کو جلا دینا ہے۔ آپ کے پاس جو آپ کے محبوب کی تصویر ہے جس کے اوپر 3 دن آپ نے دم کیا ہے اس تصویر کو جلا دینا ہے، اور اس کی جو راکھ ہے اس کا بھی خیال بھی رکھنا ہے کہ نیچے نہ گرنے پائے، کسی پلیٹ میں یا کسی طریقے سے آپ اس کو سنبھال سکیں، اس راکھ کو سنبھال لینا ہے اور اس کو پھر آپ نے دفن کرنا ہے۔ چاہے آپ کہیں گھر میں دفن کر دیں یا اگر آپ کے گھر میں کوئی گملہ موجود ہے، کوئی پھولوں والا جیسے عام گھروں میں ہوتے ہیں تو وہاں دفن کر دیں۔ اگر ایسا بھی ممکن نہ ہو تو کسی پارک میں لے جائیں، تھوڑی سی زمین کھود کر، ہاتھ سے ہی کھودی جائے گی، کیونکہ تھوڑی سی چٹکی بھر راکھ ہی تو ہوگی اور کچھ نہیں ہوگا، آپ اس کو وہاں دفن کر دیں۔ یہ آپ کا عمل مکمل ہو گیا اور آپ دیکھیں گے کہ ان 3 دنوں میں ہی آپ کے محبوب کا کیا حال ہوتا ہے۔ جو بات آپ اس سے منوانا چاہیں وہ انکار کرنے کی پوزیشن میں بالکل بھی نہیں ہوگا، وہ آپ کی ہر بات مانے گا، وہ ناجائز ہوگی یا جائز ہوگی وہ ماننے پر مجبور ہوگا۔ اور دوستو یہ عمل لڑکا لڑکی کے لیے کر سکتا ہے، لڑکی لڑکے کے لیے کر سکتی ہے، لڑکی لڑکی کے لیے بھی کر سکتی ہے اور لڑکا لڑکے کے لیے بھی کر سکتا ہے۔ یہ اتنا زیادہ پاورفل عمل ہے کہ شاید آپ سوچ سکیں۔ باقی دوستو اجازت اس کی آپ کو ویسے ہی ملے گی جو ہمارا کرائٹیریا ہے کہ آپ ویڈیو کو پورا دیکھیں گے، اگر آپ ہمارے سبسکرائبر ہیں تو ہی آپ کو اجازت ہے، اگر آپ ہمارے سبسکرائبر نہیں ہیں تو آپ کو اجازت نہیں۔ ویڈیو کو پورا دیکھیں گے، ویڈیو کو لائک کریں گے، پھر آپ کو اس کی اجازت ہے۔ نئے آنے والے جو دوست ہیں جو نئے چینل پر آتے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں تو پھر ان کو بھی اجازت ہے۔ تو دوستو ہماری ویڈیو آج کی یہاں ختم ہوتی ہے، تو انشاءاللہ ملتے ہیں جلد نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔